अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच इरम, फायज़ा, किरण, सारी मेरी प्यारी सारी बहनें, गोल्डन लेडीज़। हाँ जी, आपकी मोहब्बत को हज़ारों लाखों सलाम। वो पॉजिटिविटी, वो रोशनी जो इस वक्त मेरी बात सुनने के लिए बैठी है, उसको मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार, ढेर सारा सलाम। ठीक है जी, हम लोग आज बैठे हैं, आप सारी बहनें मेरी बात सुनने के लिए। आई एम अनीका नासिर, आई एम टॉकिंग टू यू फ्रॉम टोरंटो। आप लोग मेरी कहानी सुनने के लिए बैठे हैं और दी अल्टीमेट रेमेडी जिसने मेरी ज़िंदगी बदली, मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ। और इंशाअल्लाह ताला जब आप लोग ये रेमेडी एज़ इज़ फॉलो करेंगे, फिर ख़ुद महसूस करेंगे कि कैसे आपकी ज़िंदगियाँ भी हसीन होती हैं इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह जल्ले शानो के हुक्म से, वो मालिक है ना भाई। हमने सिर्फ़ और सिर्फ करना ये है, इसके लिए जो एक चीज़ रिक्वायर्ड है वो है हमारी समातें। हमने अपने दिल के कानों का इस्तेमाल करना है, इन कानों का नहीं, ज़ाहिरी कान नहीं काम आएंगे। ठीक है ना। हम ये जो हर चीज़ इन कानों से सुनते हैं ना, बस ये हमने थोड़ी सारी इसको ज़रा कंट्रोल करना है और अपने दिल के कानों का इस्तेमाल करना है। ज़रा अपने आप को गूगल करना है कि हमारे अंदर अल्लाह जल्ले शानो ने इतनी बड़ी क्वालिटी, इतनी बड़ी एबिलिटी जो हमें देकर भेजी है, वो किधर है। क्यों हमें रब की वो आवाज़ जो पैदा होते ही, क्योंकि मुस्लिम ग्रुप है, पैदा होते ही जो अज़ान हमें हमारे कानों में दे दी गई थी, वो आवाज़ क्यों कहीं खो गई। क्यों वो हमारी समातें, हमारी रूह तक वो आवाज़ ना पहुंचा पाई कि हम इतने मुर्दा दिल हो गए। ये मैं अपनी बात कर रही हूँ, मेरे साथ ऐसे ही था। मेरे अंदर जनाब किसी किस्म की कोई ऐसी चीज़ थी ही नहीं जिससे मैं कहूँ कि हाँ मुझे उम्मीद थी, मुझे अल्लाह जल्ले शानो की रहमत नज़र आती थी। नहीं, मेरे अंदर इतना रस्ट, हर चीज़ पर कोई मेरी समात काम नहीं करती थी। रोज़ मैं अज़ानें भी सुन रही हूँ, रोज़ मस्जिद में जाकर, यहाँ टोरंटो में यहाँ तो बहुत रिवाज है कि मस्जिद जाके नमाज़ पढ़ी जाती है। मस्जिद भी जा रही हूँ, वहाँ पर एक इमाम साहब तिलावत करते हैं, बाकी सारे सुनते हैं। रोज़ मैं सुन रही हूँ, लेकिन दिल तक कुछ नहीं उतर रहा। इतना ज़्यादा अंदर से मेरा हाल ख़राब, और मैं सोचने पर तैयार भी नहीं हूँ कि मुझे अपने आप को खुद फिक्स करना है। और ऐसी कौन सी चीज़ है जो उस रब की ये रहमत, ये नूर, ये शिफा, कुरान पाक, ये मेरे दिल में क्यों नहीं वो चीज़ उतरने देती। और वो चीज़ थी मेरा नफ्स। जिस दिन मैंने ये सुनी दी अल्टीमेट रेमेडी, उस दिन मुझे पता चला कि मेरे अंदर एक नफ्स भी है और एक रूह भी है, और पूरी ज़िंदगी इन दोनों के बैलेंस का ही नाम है। फिर मुझे एहसास हुआ कि अल्लाह जल्ले शानो ने क्यों ये फरमाया, अपने नफ्स जिस पर मैं अपनी रहमत करता हूँ उसको उसके नफ्स के ऐब दिखा देता हूँ, और अपने नफ्सों पर पहरा दो। और फिर अल्लाह जल्ले शानो का ये हुक्म कि ए नफ्से मुतमइन्ना, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। सिर्फ वो इंसान जन्नत में जाएंगे जो इंसान मुतमइन है। हम हैं बिल्कुल भी नहीं। मेरी तो जनाब इतनी लंबी लिस्ट है, ख्वाहिशात अनलिमिटेड। एक ख़त्म होती है, दूसरी सर उठा लेती है, क्योंकि जाहिर है जी अंदर कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं जो उस ख्वाहिशात के इस अमल को रोक सके। कहीं मैं अपने नफ्स को लगाम डाल सकूं कि नहीं, वो मालिक है ना, वो बेहतरीन चला रहा है हर चीज़, पहले दिन से लेकर आखिर तक। उसको पता है क्या चीज़ कहाँ रखनी है। ठीक है ना, उसको मेरी डिक्टेशन की ज़रूरत नहीं है। मुझे सिर्फ़ और सिर्फ पेश होना है, उसके रूबरू होना है कि हाँ मैं हूँ मेरे मालिक और आप हैं मेरे अंदर। एक दिन की 24,000 सांसें मैं उसकी रहमत के साथ ले रही हूँ। इस चीज़ का एहसास अपने अंदर जगाना है, अपनी समातों को इतना साफ़ करना है, इतना क्लियर करना है कि मुझे अल्लाह जल्ले शानहू के वो जो हसीन सारी रूह जो मेरे दिल में रखी गई, वो टिक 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 करती आवाज़ मुझे क्लियर आए कि यस, मेरा मालिक मेरे दिल में है।
कुछ भी कहीं भी खुदा ना खास्ता कुछ गलत देख भी रही हूँ, गलत सुन भी रही हूँ, अपने आप को रोक लूँ कि नो मोर, बस बहुत हो गया, इससे ज़्यादा नहीं। ठीक है ना? मुझे सॉरी आप लोगों के कोई कमेंट्स नहीं नज़र आ रहे, बट आई विल कीप ऑन टॉकिंग। ठीक है ना? हमने अपने आप को रोकना है, हर किसी ने अपना हिसाब किताब खुद देना है। ठीक है? क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि मुझे कुरान सुनना पसंद है। आप हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहते थे कि अब्दुल्ला मुझे कुरान पढ़कर सुनाओ, और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद एकदम हैरान होकर फर्स्ट टाइम बोले कि मैं पढ़कर सुनाऊं, ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने का नूर है। आपने फरमाया हाँ अब्दुल्ला मुझे कुरान सुनना पसंद है। ठीक है ना? इसलिए हमने कुरान पाक को सुनने की तरफ आना है, समाते कुरान, और उस समात को दिल में उतारना है। वो कौन सी समात थी जिसने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बदल दिया? उन्होंने कुरान पाक सुना जब बहन उनकी तिलावत कर रही थी, और वो ख़ुद तो बदले ही बदले, देख लो पूरा इस्लाम बदल गया। ये था वो सुनना। और वो कौन सा सुनना था कि हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह 1000 मील 900 कुछ माइल्स थे जो वो इतनी दूर रहते थे मक्का से, लेकिन उनको हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आवाज़ आ जाया करती थी अज़ान की। कौन सी समात थी जो वहाँ तक पहुँच जाती थी? और हमारी कैसी रस्टी समातें हैं कि हमारे घरों में 5 वक्त अज़ान हो रही है और हमारे दिल में नहीं उतर रही। सोचो ज़रा कितने जूते पड़ने चाहिए। बस आज से अपना अपना ये जंग हम खुद उतारें, अपनी सोचों को उस मालिक के फैसलों के साथ अलाइन करें। नफ़रत हर बीमारी, हर बुराई की जड़ है, यही हमारे सैयद बाबा जान सरकार कहते हैं। बेटा अपने आप से प्यार करो, प्यार करो, प्यार करो, प्यार करो, और प्यार से नफ़रत को ख़त्म कर दो। हमने सबसे पहले अपने आप से प्यार करना है। अल्लाह पाक ने ये जिस्म इतना हसीन बनाया है, अब इतनी तो हमारी ड्यूटी बनती ही है ना कि इस बेचारे को बचा लें जहन्नुम की आग से। लेकिन जनाब हम तो खुद इसको जहन्नुम में धकेल रहे हैं। हम पूरे के पूरे शैतान के आलाकार बने हुए हैं, जो हमारे नफ्स के ज़रिए हमसे हर उल्टे काम करवाता है। कोई भी ज़ाहिर है उसने अपनी रिपोर्ट देनी है, उसने अपना अमल जाकर दिखाना है। वो कोई भी हमें सही काम की तरफ जाने ही नहीं देता। किसी दिन एक दफ़ा बस सास की किसी गलत बात पे ज़रा चुप होकर तो देखें, सोचें ज़रा कि वो मालिक कितना खुश होगा। मियाँ की किसी बात को दिल से मान के तो देखें, फिर देखें ज़रा कि क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब काकी सोनी घर में होती है, अपने मियाँ की खिदमत कर रही होती है और अपने बच्चों की तरबियत कर रही होती है, तो वो अल्लाह जल्ले शानहू से सबसे करीब होती है। सोचो ज़रा इतना बड़ा रुतबा। और फिर ये भी फरमा दिया काकी सोनी जब मियाँ की खिदमत करते करते इस दुनिया से चली जाए तो उसको शहादत का रुतबा मिलता है, और अगर मियाँ पहले चला जाए तो फिर उसको गाजी का रुतबा। इतना बड़ा रुतबा मुझे घर बैठे मिल रहा है और मैं जंप कर कर के भाग रही हूँ बाहर। नहीं, बेशक अगर खुदा ना खास्ता मुझे कहीं कोई ज़रूरत भी है कि जी मुझे जॉब करनी है, नहीं मुझे बाहर निकलना है, मुझे कमाना है, तो भी मैं ये मत भूलूं कि मेरा असल काम इस्लाम का नूर और वो रोशनी जो पिछली नस्ल में था उसको अगली नस्ल तक ट्रांसफ़र करना है। सिर्फ इतना सा रोल था मेरा इस दुनिया में, अगर मैं वो निभा गई तो। लेकिन ऐसा ना हो कि मैं डिग्रियां बनाते बनाते, नौकरियां कमाते, घर बनाते और फिर अपने बच्चों को डिग्रियों की दौड़ में लगाते लगाते इस्लाम कहीं भूल जाऊं। जिस काम के लिए आई थी वो तो रह ही जाए, तो फिर किस मुंह से जाऊंगी उस मालिक के सामने। इसलिए अपने रोल को, अपने बेसिक काम को नहीं भूलना। मैं भी जॉब करती हूँ, मेरे माशाल्लाह 4 बच्चे हैं, सारा कुछ संभाला हुआ है। मियाँ भी माशाल्लाह, आपको पता है हमारे एशियन बंदे माशाल्लाह सारा कुछ चल रहा है,
لیکن پہلا کام میرے بچے، پہلا کام میرا میاں. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنا گھر چھوڑ کے باقی سارے کام کروں. نو. ٹھیک ہے نا؟ ساری میری بہنیں سب سے پہلے اپنے آپ سے پیار کریں، اپنے اندر سے. ذرا سوچیں تو صحیح تھوڑا سا کہ اللہ جل شانہ نے اتنی چھوٹی چھوٹی ساری آنکھیں دی، اتنا پیارا سارا آئرس جو باہر سارا کچھ دیکھ لیتا ہے، تو ان کے پیچھے 1,20,000 کلومیٹر لمبی تاریں میرے دماغ میں بچھا چھوڑی. ان کے اندر مائلن نیورونز چھوٹے چھوٹے، اور ان کے اوپر جو کوٹنگ ہے وہ مائلن کہلاتی ہے. اس کوٹنگ کے اگر سگنلز ہی تھوڑے سے ویک ہو جائیں تو میں قدم نہیں اٹھا سکتی. سوچو ذرا اس کی کس کس نعمت کا میں شکر ادا کروں گی. ذرا شکر کی طرف آ جائیں. ہر وقت کے گلے اچھے نہیں ہوتے کہ یا اللہ اچھی سے اچھی نوکری، بس سب کے میاں تو خیر سے منسٹر سے کم تو ہونا ہی نہیں نا چاہیے، ہے نا؟ اور میاں بھی ایسے ہونے چاہیے بس کہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیں ہمارے آگے ہر وقت. ایسا نہیں ہوتا میری جان. وہ فرشتہ نہیں ہیں، کیونکہ ہم بھی فرشتہ نہیں ہیں. ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. ان کی خدمت کریں پوری محبت کے ساتھ، اور پھر دیکھیں ذرا کیسے دنیا بدلتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ ہمارے سید بابا جان سرکار کہتے ہیں بیٹا گھر کو جنت یا جہنم گھر کی کاکی بناتی ہے. کہیں وہ کاکی بیوی کے روپ میں ہوتی ہے، کہیں وہ کاکی ماں کے روپ میں ہوتی ہے. اگر میں بیوی ہوں تو یہ میرا کام ہے کہ میں اپنی نسلوں کو بھی بچاؤں، اپنے میاں کی بھی جنت بناؤں. اور اگر میں ہوں ماں تو سوچو ذرا، یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنا لیول فوراً خود کو ڈریگ کروں اور اپنی بہو کے مقابلے پہ کھڑی ہو جاؤں کہ جی ہر بات میں بہو ایسی تو بہو ویسی. پہلے تو وہ میرے گھر آنی ہی نہیں چاہیے کیونکہ مجھے وہ پسند نہیں ہے. اور جہاں کہیں جی مجھے وہ پسند ہے بس پھر وہی ایک آئے گی اور آتے ہی میں مہینے بعد اس کو طلاق بھی دے دوں. یہ نہیں ہو سکتا. پلیز سوچو ذرا. اس کاکی سونی نے ایک ہی دفعہ، وہ بخیر کہے نہ کہے، لیکن چلو اگر وہ کہہ ہی دے اس رب سے کہ میرے مالک دیکھ لیں ذرا میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو کوئی ہے دنیا کی طاقت ہمیں بچا سکتی ہے؟ نہیں. خدا کے لیے ان کاکیوں سونیوں کے آنسوؤں سے بچ جائیں. ٹھیک ہے نا؟ خود بھی ہنسیں، خود بھی مسکرائیں، اور اپنے بچوں کو بھی محبت کے ساتھ زندگی گزارنے دیں. اور اگر میں ہوں بیوی، پھر میں نے اپنے ساس کی بھی، اپنے سسر کی، اپنے میاں کی، سب کی اتنی محبت سے خدمت کرنی ہے کہ واہ وہ رب بھی خوش ہو جائے کہ کیا کاکی سونی بنائی ہے میں نے. ٹھیک ہے نا؟ پھر یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپنے آپ کو نیچے نہیں لے آنا کہ ساس کون ہوتی ہے میرے بچے کا نام رکھنے والی. سوچو ذرا، ایسی بھی کاکیاں ہیں خیر سے. ساس کون ہوتی ہے یہ کام کرنے والی، باہر سے سبزی وہ لے کر آئی، یہ کام وہ کرے. اوف آئی ایم ٹوٹلی شاکڈ کہ یہ ہماری بچیاں ہیں، مسلم بچیاں. ہمیں ساری بہنوں کو پتہ ہے ہر گھر میں ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں. سب کو پتہ ہے نماز کے بعد تسبیح فاطمی ساری پڑھتی ہیں. کوئی مجھے یہی بتا دے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اپنی ساس حضرت فاطمہ بنت اسد کے ساتھ کیا تعلق تھا؟ کیوں نہ ہمیں کسی نے وہ بتایا. بس آج سے اسلام کو تھوڑا سا پریکٹیکل کی طرف لے آئیں. بہت ہو گیا بیٹھ کے اسلام، اب ذرا سوچوں میں آ جائے. ٹھیک ہے نا؟ 5 وقت کی نماز بہترین محبت کے ساتھ ادا کریں اور پھر اس کو قائم کر لیں. اس اصل نماز کی طرف آ جائیں جو جائے نماز سے اتر کر شروع ہو رہی ہے. پھر دیکھیں زندگی کیسے حسین ہوتی ہے. ہمارے اندر سے یہ بیماریاں، یہ بدبختیاں، نحوستیں، ہر چیز کیسے ختم ہوتی ہیں. میرے ساتھ سیم یہی سارے کے سارے ایشوز. اور پھر ظاہر ہے اتنی زیادہ پریشانیاں تھیں، اتنی زیادہ برائیاں تھیں اپنے اندر، نفرت سب سے بڑی. ان سب نے مل کے میری پوری باڈی کو کولیپس کیا. پہلے ڈاکٹرز نے لیبل لگایا کہ اولاد نہیں ہو سکتی. 4 سال ہو گئے تھے میری شادی کو. اس وقت فرسٹ ٹائم یہ سماعت قرآن یہ میرے تک پہنچا، یہ پیغام کہ سورۃ الرحمن سنی ہے. سنی ایسے ہے کہ ہم نے یہ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے ویب سائٹ www.alrahman.com. اس ویب سائٹ سے، یا
اس کی ایپ ہے دی الٹیمیٹ ریمیڈی، وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے. ہم نے اپنے پاس آدھا گلاس پانی رکھنا ہے اور اس کے بعد اپنی آنکھیں بند کرنی ہیں. قاری عبدالباسط عبدالصمد صاحب کی آواز میں بغیر ترجمے کے. بند آنکھوں کے ساتھ پوری محبت کے ساتھ دل کے کانوں سے سننی ہے. ٹھیک ہے؟ دل کے کانوں کا استعمال، ان کانوں کا نہیں. پوری محبت سے سن کے 20 منٹس کی سورہ ہے، بند آنکھوں کے ساتھ. اس کے بعد آنکھیں کھولنی ہیں. جو پانی پاس رکھا ہے وہ ہاتھ میں پکڑنا ہے، آنکھیں پھر سے بند کرنی ہے. دل سے کہنا ہے اللہ اللہ اللہ. بند آنکھوں کے ساتھ ہی دل سے 3 دفعہ اللہ جل شانہ کو بلا کر 3 سانسوں میں پانی پی لینا ہے بس. اگر سویر مسئلہ ہے تو صبح، دوپہر اور شام، اور اگر کم مسئلہ ہے تو صبح اور شام، یا اگر صرف ڈپریشن یا انزائٹی یا کوئی چھوٹا موٹا ایشو ہے تو once a day only for 7 days. 7 days سے زیادہ نہیں. اور اس کو ایز اے ٹریٹمنٹ لینا ہے. اس میں بالکل یہ نہیں جانا جی کہ کوئی سنی یا کوئی شیعہ یا کچھ بھی ایسے کسی چکر میں، یا کوئی بھی کسی اور مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہے، وہ بھی اس کو ایز اے ٹریٹمنٹ لینا ہے. ٹھیک ہے؟ میڈیسن جب ہم لیتے ہیں ہم بالکل نہیں پوچھتے کہ جی کیمو تھراپی یہ مسلمان کی ہے یا یہ اس فرقے کی ہے یا اس فرقے کی ہے. نو، یہ قرآن پاک ہے، سب کے لیے رحمت للعالمین کے سینے کا نور ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ٹھیک ہے نا؟ ہر کسی کے لیے. ہم یہ سنیں گے 7 days. میں نے ایسے ہی سنی، اسی وقت اللہ جل شانہ نے اپنا کرم کیا، ماشاءاللہ مجھے اولاد کی نعمت سے نوازا. میری تب بیٹی پیدا ہوئی، بعد میں ماشاءاللہ میرے 3 اور بچے ہیں، 4 بچے ہیں میرے اب. پھر میں 2017 میں اگین میں بیمار ہو گئی. مجھے برین ٹیومر ڈائگنوز ہوا. پہلے مجھے سردی لگی، نمونیا ہو گیا کافی زیادہ، مجھے اس سے جناب برین ٹیومر پھر ڈائگنوز ہوا. میرے لنگس نے کام کرنا چھوڑ دیا، پوری میری باڈی کولیپس کر گئی، پیرالائز ہو گئی تھی میں. اس وقت میں نے ہاسپٹل میں ہی تقریباً 1 مہینہ میں ہاسپٹل میں رہی. وہی ہاسپٹل میں ہی میں نے سورۃ الرحمن بالکل اسی طریقے سے، یہی میتھڈ اور یہی قاری صاحب پھر سے میں نے 3 times a day سنی فار 7 days. اب میں آپ کے سامنے ہوں. ٹھیک ہے؟ کسی کو زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہو، اسپرچول، کسی کا خدا نہ خواستہ یہ ہے جی کہ کسی نے جادو کر دیا، کالا پیلا سفید وٹ ایور، کسی نے اولاد کا جی باندھ دیا، رشتہ باندھ دیا، کچھ بھی ہے، آپ کو مینٹل ڈپریشن، انزائٹی، ایون سویئر پیشنٹس بھی، آپ کو فزیکل، میں نے آپ کو بتا دیا میں تو برین ٹیومر سے واپس آئی ہوں. برین ٹیومر، آٹو امیون ڈیزیز، کسی قسم کا کوئی بھی پرابلم ہے تو بھی، آپ کو سوشل ایشوز ہیں کہ جاب سے متعلق، گھر رینٹ کہاں سے دینا، یہ وہ، تو بھی آپ کو ڈومیسٹک، ساس سسر نندیں بھابیاں، کسی بھی قسم کا. اور اگر آپ کو جناب بہت پرسنل بھی ایشوز ہیں کہ جی میاں بیوی کی آپس میں نہیں بن رہی، اب کیا کریں جی، میاں صاحب تو کسی کی بات سنتے ہی نہیں. پتہ ہے میرا بھی یہی حال تھا. ہر بات میں کہتی تھی جی کہ میرے میاں نہیں میری سنتے، اور وہ بھی کہتے تھے میں تمہیں ہمیشہ کہتا ہوں کہ چپ کر جاؤ، تم بولتی بہت ہو. ٹھیک ہے نا؟ یہ تو میری سنتی ہی نہیں ہے، میاں کے ساتھ نہیں بنتی، بہت پرسنل ایشوز ہیں تو بھی. ہر مسئلے کا حل صرف اور صرف سماعت قرآن پاک، سماعت سورۃ الرحمن. ٹھیک ہے؟ اب ہم ساری بہنیں یہ کریں گی کہ ہم لوگ اپنی آنکھیں کرتی ہیں بند. ہم لوگ ایک دفعہ مل کے دعا کر لیتی ہیں. ٹھیک ہے؟ دعا کا طریقہ یہ ہے کہ سب لوگ اپنی سانس کو نارمل کریں گے. ٹھیک ہے؟ پوری محبت کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ جل شانہ کے روبرو محسوس کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ اور دل کی دھڑکن سے 3 دفعہ بلانا ہے اللہ اللہ اللہ. 3 دفعہ اس کو بلا کر اتنے پیار سے جیسے ایک ماں اپنے بچے کو بلاتی ہے، یا جیسے ایک بچہ اپنی ماں کو بلاتا ہے، اتنی محبت سے اس کو بلا کر 3 سانسوں میں اپنے دل سے اس مالک سے دعا مانگنی ہے. ٹھیک ہے؟ جب میری آواز آئے گی پھر آنکھیں کھولنی ہیں. چلیں جی، آنکھیں بند کریں ساری بہنیں اور دل سے دعا مانگیں.
चले, ना हाथ उठाने हैं और ना मुंह से कुछ कहना है। चलो जी, चलें जी, आंखें खोलें। अब हाफ ग्लास वाटर। अगेन अपनी आंखें बंद करें। दिल से कहना है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। दिल से 3 दफ़ा अल्लाह जल्ले शानों को बुलाकर बंद आंखों के साथ ही 3 सिप्स में पानी पी लेना है। ठीक है, 3 सांसों में पानी पीकर फिर आंखें खोलनी है। चलें जी, सारी बहनें पानी पी लें। चलें जी, ठीक है। दुआ की कबूलियत का भी आपको बता देती हूँ। अगर आपके पानी का टेस्ट मीठा हो गया, अगर आपको खुशबू आ रही है, आपको बहुत गर्मी लग रही है, या आंसू आ गए आंखों में, या जलजला महसूस हो रहा है, कोई भी ऐसी बात है, तो समझ जाओ कि दुआ कबूल हो गई। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह जल्ले शानहू अपने हुक्म के साथ जब हमारे हक में बेहतर होगा तो वो कर देंगे। ठीक है ना। लेकिन अगर पानी का टेस्ट कड़वा हो गया है तो फिर हमने अपने नफ्स को थोड़ा ज़्यादा चेक करना है। इसका मतलब है कि नफ़रत हमारे अंदर बहुत ज़्यादा है उस रब के फ़ैसलों के ख़िलाफ़। हम हर बात पर कहते हैं कि मेरे साथ ऐसे हुआ है। अब ज़रा उसको कंट्रोल करना है। ठीक है, वो मालिक है, जो करता है जैसे करता है बेहतरीन करता है, उसको हमारी डिक्टेशन की ज़रूरत नहीं है। बस आज से उसको अपने सांसों में महसूस करना है, अपनी शहरग में महसूस करना है। फिर देखें ज़िंदगियां कैसे हसीन होती हैं। अपने बच्चे जो भी 12 साल से बड़े हैं सबको इसी तरीके से सुनवाएं। 2 डे सुनवा लें या 1 डे इवन सुनवा लें, लेकिन 7 डेज़ पूरे करने हैं। और अगर बच्चे छोटे हैं 12 साल से छोटे तो उनको सूरत अल रहमान नहीं सुनवानी, उनको इसी तरीके से पानी ज़रूर पिलवाना है। उनको बिठा के उनको बताएं कि ऐसे बेटा पानी पीना है, अपना डे ऐसे स्टार्ट करें। दिन में 3 दफ़ा 4 दफ़ा जितना दिल करता है इसी तरीके से पानी ज़रूर पिएं, उनको भी पिलाएं। घर में कोई भी टेंशन हो, कुछ भी फील हो रहा है, फिर से किसी ने ये कह दिया, अब उसने ये जवाब दे दिया, खुद जवाब देने से पहले अपनी समातों का इस्तेमाल करना है। दिल में बात उतारनी है कि कोई बात नहीं, अल्लाह जल्ले शानों का बंदा है, कुछ कह दिया ना, चुप कर जाना। अपनी ज़ुबानों को कंट्रोल करना है। ठीक है ना। हमारा नफ्स यही करता है, सारी की सारी नेगेटिविटी हमारी ज़ुबानों से बाहर निकलती है। जवाब देने से पहले साइड पर होकर बैठ जाएं। इसी तरीके से अपने रब को अपनी सांसों में महसूस करें, उससे सारी बात करें, आंखें बंद करके दुआ करें, पानी पी लें जब भी दिल करे। ठीक है, हर दफ़ा पानी के साथ दुआ इस तरीके से मांगना ज़रूरी नहीं है, लेकिन जब भी दिल करे आप मांग सकते हैं। सूरत अल रहमान, पानी और दुआ, ये 3 डिफरेंट चीज़ें हैं। ठीक है, आप तीनों में से कुछ भी जब भी दिल करे पानी भी पी सकते हैं, दुआ भी मांग सकते हैं, लेकिन सूरत अल रहमान ये ओनली फॉर 7 डेज़, इससे ज़्यादा नहीं। चलें जी, काफ़ी देर हो गई, अब अबाउट 30 मिनट्स हो गए। सारी बहनें हंसें, मुस्कुराएं, अपनी ज़िंदगियां खूबसूरत बनाएं, अपने घरों को जन्नत बनाएं। ठीक है,
इंशाअल्लाह ताला अगर उस मालिक की मर्ज़ी हुई, उस बड़ी माँ की इजाज़त हुई, तो इंशाअल्लाह ताला उसके हुक्म के साथ, उसकी तौफीक के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह वारिस।